अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन इकराम, आज हम बात करेंगे कि हम बिस्तरी के बाद अपनी बीबी यानी आप मियाँ बीबी जब ताल्लुक़ कायम करें उसके बाद ये दो काम ज़रूर कर लें। इंशाअल्लाह तबारक ताला आप जो है बहुत ही खुशगवार आपकी ज़िंदगी गुजरेगी। तो आइएगा हम बिस्तरी के फ़ौरन बाद ये दो काम ज़रूर करें। इन दो कामों से आपका कितने बड़े फ़ायदे होंगे, कितनी नेकियां मिलेंगी। आइएगा, हमारे और आपके आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मियाँ बीबी हालत ज़िनाबत में से जल्दी पाक होते हैं, तहारत करते हैं या गुस्ल करना में जल्दी करते हैं तो उन्हें क्या बेनिफिट होते हैं। दुनिया भर की सर्दी का मौसम आने वाला है। अब सर्दी के मौसम में कुछ इस्लामिक प्यारी बहनें ताख़ीर करती हैं, हालत जनाबत में रहती हैं, तो उसमें आपको नहीं रहना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि रहमत के फरिश्ते उस घर में नहीं आते जिस घर में जनाबत की हालत में मर्द या औरत रहे। तो प्यारी बहनों, अगर इस्लामी बहनों, अगर आपको ठंड महसूस हो रही है तो आप फ़ौरन गर्म पानी कर लें। गर्म पानी कर कर आप जो है गुस्ल कर लें। इसके बहुत बेनिफिट हैं, बहुत फ़ायदे हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिस घर में रहमत के फरिश्ते, उस घर में रहमत के फरिश्ते बिल्कुल नहीं आते जिस घर में हालत जनाबत में कोई इंसान रहे। और अब सर्दी का मौसम आने वाला है। कुछ बहनों का तो ये मसला होता है कि वो गुस्ल एकदम से नहीं करती और कुछ बहनें बहुत ही जल्दी से कर लेती हैं। उनकी आदत होती है कि इधर हम फारिग हुए उधर से हम गुस्ल करना तैयार कर देती हैं, गुस्ल की तैयारी कर देती हैं। तो इसके बहुत बेनिफिट आइएगा वीडियो के अंदर जानते हैं। सर्दी के मौसम में नहाने में बहुत ही परेशानी महसूस करती हैं, तो बहनों नहाने के लिए यानी बहुत ही परेशानी होती है। तो बहनों इसी बात पर हम बयान कर रहे हैं। ऐसे है कि बहुत जल्दी करती हैं कि वो एकदम गुस्ल कर लेती हैं। कुछ तो ऐसी होती हैं कि बहुत ही जल्दी गुस्ल कर लेती हैं, एकदम गुस्ल से जनाबत से पाक हो जाती हैं, क्योंकि उनकी आदत होती है रोज़ डेली गुस्ल करना यानी नहाना। तो प्यारे अजीजो, आइए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेरी बारगाह में आए और फरमाया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब कोई मर्द या औरत यानी हालत जनाबत से मियाँ बीबी की हमबिस्तरी के फ़ौरन बाद पाक होता है तो उसको एक एक कतरे के बदले इतना सवाब मिलता है कि एक एक कतरा जब पानी का होता है, उतरता है, उसके जिस्म से गिरता है तो अल्लाह तबारक ताला एक एक फरिश्ता पैदा करता है और एक एक फरिश्ता पैदा करता है। अब आइएगा समझ ले कितने कितने कतरे गिरते हुए और कितने फरिश्ते पैदा होते हैं। फिर वो सब आपको मैं बतला रही हूँ। यानी जब फरिश्ते वो कतरे गिरते हैं, फरिश्ते पैदा होते हैं, फिर वो खड़े रहते हैं और जो गुस्ल जनाबत से पाक होते हैं, यानी जो औरत या मर्द गुस्ल जनाबत से पाक होता है, तहारत करता है, तो उसके लिए दुआएं इस्तग़फ़ार करते हैं। सुभान अल्लाह। जो मियाँ बीबी हम बिस्तरी के फ़ौरन बाद जल्दी गुस्ल कर लें यानी हालत जनाबत से जल्दी पाक हो जाते हैं तो उनके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन इतना सवाब लिखता है, इतना सवाब लिखता है कि फरिश्ते उनके एक एक कतरे के यानी एक एक कतरे के बदले एक एक बूंद में से भी और बारीक से बारीक बूंद कतरे की उनमें से फरिश्ते पैदा होते हैं और वो फरिश्ते उस बंदे के लिए सफ़ बांध कर खड़े हो जाते हैं और दुआएं खैर करते हैं। यहाँ ये मियाँ बीबी हम बिस्तरी करते हैं तो इतना आला सवाब और इतना बड़ा मकाम होता है कि उनके लिए कि बहुत ही बड़ा। लेकिन प्यारे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जनी होते हैं तो उन्हें जनी अगर जिना करने के बाद गुस्ल करते हैं तो उनको जो कतरे यानी जो लड़के लड़कियां जिना करते हैं, जिना करने के बाद जो कतरे गिरते हैं तो उनसे भी एक एक शैतान पैदा होता है। वो शैतान उनके लिए आग तक का गुनाह मुबल्लिस करता है और उनके लिए वो जो है जहन्नम के गड़े तैयार करते हैं, गुनाह बढ़ जाते हैं। इसी तरह जिस तरह के मियाँ बीबी मुलाकात करने के बाद गुस्ल करते हैं तो उनको सवाब मिलता है,
تو اسی طرح جب لڑکا لڑکی یعنی جنا کرتے ہیں اور وہ جب جنا کرنے کے بعد غسل کرتے ہیں تو وہ جو قطرے گرتے ہیں ان قطروں سے شیاطین پیدا ہوتے ہیں، اور وہ جو ہے ان کو اتنا گناہ ملتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کہ جتنے وہ قطرے گرے، جتنے شیاطین بنے، اتنا گناہ ہوتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی جنی جنا کر کے غسل کرتا ہے تو اتنی ہی اس کے اوپر عذاب ہوتا ہے، دنیا میں بھی اس کا بوال یہ ہے کہ یعنی دنیا میں بھی اس کو بوال جان ہوتا ہے، اس کے بعد نامہ اعمال جو نیکیاں ہو گئیں وہ رد کر دی جاتی ہیں۔ جو لڑکا لڑکی جنابت کرتے ہیں، جنا کرتے ہیں اور وہ غسل کرتے ہیں، ان کو غسل کے قطروں کے برابر عذاب ملتا ہے، اور جو ان کی نیکیاں ہوتی ہیں وہ رد کر دی جاتی ہیں، اور گناہ اس کے سر پر مسلط کر دیے جاتے ہیں، اور جو شیاطین ان سے پیدا ہوتے ہیں اور اس کے گناہ جو ہے وہ بڑھا دیے جاتے ہیں، اور جو نیکیاں کرتے ہیں وہ رد کر دی جاتی ہیں۔ تو 2 منٹ کے مزہ، لیکن ہمیں گناہ اس قدر ملے گا کہ آپ امید بھی نہیں کر سکتے کہ 2 منٹ کا آپ مزہ لے رہے ہیں دنیا کے اندر، لیکن آخرت میں یہ آپ کے لیے بہت ہی بڑا گناہ ہے۔ اپنی میاں بیوی کے جو جائزات حق ہیں وہ ادا کرتے رہیں، اس کے فوراً بعد جلد سے جلد غسل کریں۔ غسل کی نیت اس طرح کریں کہ جیسے کہ ہم نیت کرتے ہیں، صرف کچھ کہنا نہیں، کچھ پڑھنا نہیں پیارے ناظرین، بس نیت کرنا ہے کہ میں طہارت یعنی پاکی کے لیے غسل کر رہا ہوں۔ امید کرتی ہوں کہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ دونوں کام آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ غسل جنابت سے جلدی پاک ہونا، بالکل تاخیر نہ کریں۔ اللہ کی محبت میں آپ پاکی کو اہمیت دیں، اور میاں بیوی سے محبت کریں، اتفاق سے رہیں، اور یہ 2 کام ہیں کہ آپ میاں بیوی جو ہے جب میاں بیوی کا اپنا قائم کریں تو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ فوراً غسل کریں، اور غسل اگر آپ نہیں کر سکتے ہیں تو آپ جو ہے اتنا کر سکتے ہیں، آپ اپنے گھٹنوں تک ہاتھ دھویں، وضو کر لیں اور لیٹ جائیں، اور بہتر ہے کہ آپ جو ہے غسل مکمل کریں تو اور بہتر ہے، اور اپنی بیوی سے محبت کریں، غیر لڑکیوں کی طرف بالکل نہ دیکھیں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سخت ناراض ہوتے ہیں، اللہ نفرت کرتا ہے اس انسان کے لیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اے بندو، یہ دنیا سرسبز ہے کچھ دنوں کے لیے، آخرت ہی ٹھکانہ ہے، مٹی سے بنایا ہے، مٹی میں ہی لوٹا کر جانا ہے۔ تو ان باتوں کا ضرور دھیان رکھیں، جتنا ثواب میاں بیوی کے تعلق قائم کرنے میں ملتا ہے اتنا ہی عذاب ملتا ہے ناجائز تعلق قائم کرنے میں۔ تو آپ ناجائز تعلق بالکل قائم نہ کریں، اللہ سے توبہ کریں۔ اگر نکاح کی آپ اتنی رکھ سکتے، یعنی نکاح کا آپ حیثیت رکھتے ہیں کہ اپنی بیوی کو آپ نان نق دے سکتے ہیں، روٹی کپڑا دے سکتے ہیں، تو آپ جلد سے جلد نکاح کریں، نکاح کو عام کریں، کیونکہ نکاح ہمارے شریعت میں جائز ہے، اور آپ نکاح کریں۔ اگر آپ کو گندے خیالات آتے ہیں، گندے سوچیں آتی ہیں، گندی آپ کو دھیان رہتا ہے کہ میں کیا کروں، اور غلط نظر آپ کسی کی طرف دیکھتے ہیں، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ نکاح کر لیں، نکاح کریں، اپنی بیوی سے محبت کریں، اس سے اپنے تعلق قائم کریں، اور غسل بھی فوراً کر لیا کریں۔ حالت جنابت میں رہنے سے گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ جس گھر میں جنوب رہتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے ہیں۔ تو پیارے ناظرین، امید کرتی ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے میں اجازت لیتی ہوں، اللہ حافظ، بخیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔